बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम रुमैसा है। मैं एक पढ़े लिखे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी। मेरी उम्र अब 30 साल है। मैं 3 भाइयों की इकलौती बहन थी। बहुत नाज और लाड से मेरे अब्बा ने मुझे पाला। मैंने जो चाहा वो पढ़ाया, जिस कपड़े पर हाथ रखा वो लेकर दिया। कभी घर में किसी ने मुझसे ऊंची आवाज़ में बात नहीं की थी। हमारे ख़ानदान में कोई भी लड़की मैट्रिक से ज़्यादा पढ़ी नहीं थी, बल्कि कुछ तो कभी स्कूल ही नहीं गई थी। लेकिन मैं चाहती थी कि मैं बहुत सारा पढूं, सब लोग जान लें एक आम आदमी की बेटी भी पढ़ सकती है। मैंने एफए किया तो सब लोग हसद और रश्क के जज्बात के साथ घर आए थे। उसने तो अब्बा को मुबारकबाद दी कि करीम, इस दौर में तुमने बेटी को इतना आगे तक पढ़ाया है, तुम्हारी हिम्मत को सलाम है। लेकिन कुछ नाम निहाद बुजुर्गों ने आकर ये भी कहा कि लड़की ज़ात है, आगे पढ़ाओगे तो हाथ से निकल जाएगी और फिर एक दिन तुम्हारे चेहरे पर कालक मल कर निकल जाएगी। फिर रहना हाथ मलते हुए, तब हम में से कोई हमदर्दी को आगे नहीं आएगा। देखना। अब्बा ने इन सब की बातें सुनी और फिर रात को मुझे बिठाकर समझाया कि दुनिया चाहे कुछ भी कहे, तुम्हारा अब्बा तुम्हें आगे बढ़ने से नहीं रोकेगा। जितना चाहो पढ़ो। और फिर अब्बा की यही बातें मेरे पैरों की जंजीर बन गई। मैं पूरी यूनिवर्सिटी में सबसे नुमाया लड़की थी। हर बंदा मुझसे बात करना चाहता था, लेकिन मेरे अब्बा की वो बातें ऐसी जंजीर थीं कि मैं लड़कियों से भी घुल मिल न सकी। मेरी पढ़ाई के साल गुजर गए थे। मैं गोल्ड मेडलिस्ट बन चुकी थी। डिग्री मिलते ही कई नौकरियां आईं, लेकिन मैंने अपने घर में नाम भी नहीं लिया। खानदान में बस यही मशहूर था कि करीम की बेटी ने बहुत पढ़ा है। उन्हें मेरी काबिलियत और मकबूलियत की 1% भी भिनक न थी। मैंने अब्बा के सामने भी ये जिक्र नहीं किया था, वरना अब्बा सबके खिलाफ जाकर मुझे नौकरी भी करवा देते। मगर मैं हमेशा से यही देखती आई थी कि कभी अब्बा किसी से मेरी पढ़ाई के लिए झगड़ा मोल लेते तो कभी किसी को दलील देते। पढ़ाई के करने तक तो सारा खानदान उन्हें छोड़ ही देता। मुझे मालूम है वो मेरे लिए ये भी सह लेते, मगर मैं खामोश रही। मुझे अब अब्बा को आजमाइशों में नहीं डालना था। मैं घर बैठी थी। खानदान से मेरे लिए रिश्ते आने लगे। मामू, चाचू, खाला, फूफो सभी कतार में थे। ये वही लोग थे जो कहते थे करीम की बेटी हाथ से निकल रही है। आज वही मेरे लिए हाथ फैलाए खड़े थे। अब्बा ने बहुत सोचा, फिर उनमें से किसी के भी घर रिश्ता करने से इनकार कर दिया। पूरे खानदान में तो गोया भूचाल ही आ गया। सब लोग अब्बा के ऐसे खिलाफ हुए कि उनका बाइकआउट करने तक आ गए। अब्बा बहुत परेशान हुए। मैं उन्हें जिस आजमाइश से बचाना चाहती थी वो आ गई थी। मैं अब्बा के कदमों में बैठी और फिर अपना दामन उनके आगे फैला दिया। मैंने अब्बा से कहा कि मैं नहीं चाहती कि आप इस उम्र के इस हिस्से में जाकर मेरे लिए सबकी नाराज़गी मोल लें। आप मेरा रिश्ता जिससे चाहें कर दें, मुझे कोई एतराज़ नहीं है। मैं सारी उम्र ज़ुबान बंद करके सर झुका कर गुजार दूंगी, लेकिन आपको सर झुकने नहीं दूंगी। आपने अगर गैरों में शादी कर दी तो सब यही कहेंगे कि करीम की बेटी को कोई पसंद था, देखा वो तरबियत ठीक नहीं कर सका। मैं तो एक बात कहकर उठाई, लेकिन अब्बा जाने किस कश्मकश में थे। और फिर उन्होंने 3 दिन बाद चाचू को हाँ का पैगाम भिजवा दिया। अब सब लोगों का रवैया ऐसा बदला था जैसे कुछ हुआ ही ना हो। मैं इसकी वजह भी जानती थी। उन्हें पता था कि लड़की पढ़ी लिखी है, नौकरी भी करना चाहेगी तो सारी लक्ष्मी अपने घर ही आएगी। मैंने भी सबके इरादों को भांप लिया था और फिर मैं मजहर के संग रुखसत होकर अपने चाचू के घर आ गई। शुरू के दिन चाची का रवैया मेरे साथ इतना अच्छा था कि मुझे यकीन नहीं आया कि ये वही चच्ची हैं जो मेरे किरदार पर बहुतान लगाती थी। एक हफ्ता गुजर गया था। जब मैं किचन में गई और खाना बनाने के लिए चीज़ें निकाली, एकदम चाची अंदर आई और मेरे हाथ से गोश्त का पैकेट पकड़ लिया और कहा कि अरे, तुम क्यों इन सब के झंझट में पड़ रही हो? लाडली इकलौती बहू हो, तुम बेटी से भी बढ़कर हो। मैं तुम पर कोई भी सख्त जिम्मेदारी नहीं डालूंगी, तुम बस नौकरी की फिक्र करो। आज उनकी बात जुबान पर आ ही गई थी जो उनकी जिद के पीछे थी। मैंने हैरानी से उन्हें देखा और फिर झट से जवाब दिया, मेरा तो नौकरी का कोई इरादा ही नहीं है। मैंने कभी सोचा भी नहीं, और मैं क्यों करूं भला? मजहर अच्छा भला काम तो कर रहे हैं। मेरी बात सुनकर चाची जल गई। उस दिन के बाद काम करने से मुझे किसी ने नहीं रोका, बल्कि जितना हो सकता मुझसे काम करवाया जाता था ताकि मैं हिम्मत हार जाऊं और फिर उनका मुतालबा मान लूं। मैं उनके लिए सोने के अंडे देने वाली मुर्गी नहीं बनना चाहती थी।
سب نے بہانے بہانے سے مجھے کہنے کی کوشش کی، لیکن میں نے سب کی بات کو مذاق میں اڑا دیا۔ اسی طرح 2 سال گزر گئے اور میری گود میں 2 جڑواں بچے عدیل اور آمنہ آ گئے، لیکن اب بھی یہاں سب کے دلوں میں میرے لیے وہی نفرت تھی جسے وہ فراموش کرنے کو تیار نہیں تھے۔ میں نے بہت حد تک برداشت کیا تھا، آج تک کسی کے سامنے اف تک نہیں کیا تھا۔ مجھے اب لگنے لگا تھا کہ سب تھم سا گیا، اور پھر میری زندگی میں کوہرام تب مچا جب مظہر سے میرے سر پر سوتن لے آئے۔ کچھ دنوں سے وہ سب لوگ باہر رہتے تھے، مجھے دیکھ کر ہنستے، لیکن مجھے اندازہ بھی نہیں تھا کہ یہ ہو جائے گا۔ چاچی دوسری بہو لے آئی تھی جو نوکری بھی کرتی تھی اور ماڈرن بھی تھی۔ صبح کے آتے ہی چاچی تو جیسے ہواؤں میں اڑنے لگی۔ میں اور بچے تو پہلے ہی کسی گنتی میں نہیں آتے تھے۔ صبح کے آتے ہی مجھ پر کام کا بوجھ بڑھ گیا تھا۔ وہ مہارانی اپنے حساب سے سوتی جاگتی تھی، کسی قسم کی روک ٹوک نہیں تھی۔ شادی کے تیسرے ہی دن وہ اپنے کام پر جا چکی تھی۔ اب تو جیسے روز کا معمول بن گیا تھا۔ اس نے بہت معذرت کی، اسے چھٹیاں نہیں مل سکتی تھیں، مگر میں جانتی تھی کہ چاچی دل ہی دل میں کتنی خوش ہوں گی۔ مہینہ گزر گیا، پھر جیسے تیسے چاچی کے ہاتھ پر 5,000 روپے رکھے، جسے دیکھ کر انہوں نے تیوری چڑھائی اور پوچھا، بہو تمہاری تنخواہ تو 30,000 ہے نا؟ اس پر صبا نے اطمینان سے کہا کہ 25,000 کی میں کمیٹی ڈال چکی ہوں، بس وہ کچھ مہینوں میں ختم ہوگی تو ساری تنخواہ گھر آئے گی۔ یہ جواب سن کر وہ مطمئن ہو گئی تھی اور اپنی لاڈلی بہو کا گن دوبارہ گانے لگی۔ اب چاچی کو میرا وجود بھی چبھ رہا تھا۔ میں اور میری اولاد گھر میں چلتے پھرتے بھی ان کی آنکھوں کو چبھتے تھے۔ بچوں کو تو اپنے سامنے دیکھ لیتی تو تھپڑ مار دیتی، وہ ڈر کے مارے کمرے سے ہی نہیں نکلتے تھے۔ اتنے سارے مظالم کے بیچ میں خدا کی کرنی ایسی ہوئی کہ میرے ابا کا انتقال ہو گیا۔ مجھ پر تو جیسے آسمان ہی ٹوٹ پڑا تھا۔ وہ مجھے اس گھر میں دیکھ کر اڑتے تھے، لیکن کبھی کسی نے کوئی بات نہیں کی تھی، کہیں مجھ پر کوئی سوال نہ اٹھ جائے۔ میں 3 دن بعد جب ابا کا سوگ بنا کر اپنے گھر واپس آئی تو وہاں جو میرا تھوڑا بہت سامان تھا وہ باندھا جا چکا تھا۔ میں نے مظہر کی اور اپنی ساس کی بہت منتیں کی کہ کبھی اس گھر میں اپنا حق نہیں مانگوں گی، لیکن کسی بھی پتھر دل کو میری صداؤں پر رحم نہ آیا، اور پھر مجھے میرے 2 معصوم پھولوں کے ساتھ گھر سے باہر نکال دیا گیا۔ میں روتی کرلاتی واپس گھر کو آئی۔ میرے بھائیوں نے میرے سر پر ہاتھ رکھا تھا اور بنا کچھ کہے مجھے سینے سے لگا لیا تھا، کیونکہ وہ بھی آج تک اپنی لاڈلی بہن پر ڈھائے جانے والے ظلم سے انجان نہیں تھے۔ مجھے ابا کے گھر رہتے 2 ہفتے ہوئے کہ میں نے اپنی بھابھیوں کو باتیں کرتے سنا کہ اب اس مہنگائی کے دور میں یہ اور اس کے بچے بھی ہم پر عمر بھر کے لیے بوجھ بننے آ گئے ہیں۔ بھلا سسرال والوں کو ہی نوکری کر کے کھلا دیتی، یہاں تو نہ آ کر ہمارا سکون برباد کرتی۔ یہ جملے سن کر میرے دل پر چھریاں چل گئی تھیں اور میں ساری رات روتی رہی، لیکن پھر میرے ذہن میں اگلے ہی دن ایک خیال آیا۔ میں بچے بھابھی کے پاس چھوڑ کر بازار کا کہہ کر چلی گئی اور اپنی سیوی شہر کے بڑے کالجوں میں دی۔ ایم فل کی ڈگری اور ساتھ چمکتا گولڈ میڈل میری اہمیت سب کو بتانے کے لیے کافی تھے۔ میں خاموشی سے گھر آ گئی تھی اور اگلے ہی دن مجھے ہر جگہ سے کال آنے لگی۔ ہر ادارہ مجھے رکھنا چاہتا تھا اور پھر میں 70,000 میں اس شہر کے سب سے بڑے ادارے کے ساتھ منسلک ہو گئی۔ سب گھر والے دیکھتے ہی رہ گئے تھے، کیونکہ کسی کو بھی اندازہ نہیں تھا کہ وہ لڑکی جو نوکروں کی طرح اپنے سسرال میں رہی اور بالکل اپنا آپ مار دیا، اسے بھی کوئی ہاتھوں ہاتھ لے سکتا ہے۔ میں نے نوکری لگتے ہی ایک کرایہ کا گھر لیا جو میرے بھائیوں کے گھر کے قریب ہی تھا۔ سب نے کہا کہ کیا ضرورت تھی الگ جگہ جانے کی، یہاں تک کہ بھانجیوں نے بھی یہی بات کی، لیکن میں جانتی تھی کہ وہاں میری اولاد کی عزت نہیں ہوگی، کیونکہ وہ ان کا گھر نہیں تھا۔ میں الگ رہنے لگی اور ایسے ہی کچھ سالوں بعد ایک ذاتی گھر کی مالک ہو گئی۔ کچھ دن قبل میرا ہسپتال جانا ہوا کیونکہ میری کلیگ بیمار تھی۔ میں وہاں گئی تو ایک کمرے سے مجھے کچھ جانی پہچانی آوازیں سنائی دیں۔ میں ٹھٹک کر رک گئی تو وہ میری سوتن اور بستر پر پڑا نڈھال وجود میرے شوہر مظہر کا تھا، جنہیں فالج کا اٹیک ہوا تھا۔ چاچی صبا کے پیروں میں بیٹھی تھیں اور منتیں کر رہی تھی کہ مظہر کی دوائیاں منگوا دے ورنہ وہ مر جائے گا، لیکن صبا چہرے پر سختی لیے بولی کہ اتنا وقت آپ لوگ میرے ٹکڑوں پر پلے ہیں اور اب یہ خرچے بھی میں کروں؟ یہ کون سا کچھ کما کے لاتا ہے، مرنے دیں۔ اس کے الفاظ سن کر مجھے اپنا وقت یاد آیا تھا۔ جیسے ہی صبا باہر آنے لگی میں ایک طرف ہو گئی اور پھر وہ چلی گئی۔ تب میں اندر گئی جہاں چاچی بیٹھی رو رہی تھی۔ میں گئی تو انہوں نے سر اٹھا کر مجھے دیکھا
और बेयकीनी से देखती रहीं, जैसे मेरे सामने आने की उन्हें बिल्कुल उम्मीद नहीं थी। इससे पहले कि मैं कुछ भी कहती, चाची ने मेरे पाँव पकड़ लिए और रोना शुरू कर दिया और ऊंची ऊंची आवाज़ में मुझसे माफ़ी मांगने लगी। मैंने स्पार्ट चेहरे के साथ उन्हें उठाया और फिर पूछा कि आखिर हुआ क्या है। तब उन्होंने बताया, जैसे ही सबने मुझे घर से निकाला, तब सब काम चाची और सबा पर आ गए थे। चाची की बूढ़ी हड्डियों में जान ही नहीं थी कि कुछ कर सकती। दूसरा, मैंने उन्हें ऐसी आदत डाल दी थी कि अब चाय भी बनाना मुश्किल लग रहा था। उन्होंने सबा से कहा कि बेटा घर के काम करो, मुझ अकेली जान में इतनी हिम्मत नहीं रही। तब उसने कहा, मैं तो कमा कर लाती हूँ, मैं क्या करूँ। और जब काम वाली लगवाने का कहा तो कम तनख्वाह है, का रोना रो लिया। मेरे जाते ही सब चाची पर आ पड़ा तो उन्हें एहसास हुआ था कि काम करने वाली लड़कियां असल में होती कैसी हैं। वो काम करती थी लेकिन उन्हें जूते की नोक पर रखती थी। अब मजहर को फालिज का अटैक हुआ था और वो माजूर हो गया था। खुद से खाना खाना भी उसके लिए मुश्किल था। चाची ने मुझे कहा कि मैं उन्हें माफ़ कर दूं और बच्चों के साथ वापस आ जाऊं। मैंने उनकी आंखों में देखा और फिर अपना वक्त याद किया। एक लम्हे में फैसला हो गया था। मैंने अपने पर्स से 1 लाख निकाल कर उनके हाथ में रखा और चली आई। अब भी मैं उन्हें माहाना खर्चा भेज देती हूँ, क्योंकि सबा तो जा चुकी है लेकिन कभी उनके घर नहीं गई, ना ही उन्हें माफ़ किया है, क्योंकि मेरी दौलत तो मेरे बच्चे हैं। उम्मीद है आपको आज की कहानी पसंद आई होगी। अगली कहानी तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।